बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ज़िक्र के मायने व मकाम क्या होते हैं, ज़िक्र का मतलब क्या होता है, उसी के बारे में हम आपसे बात करेंगे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ज़िक्र का मतलब ये है कि बंदा अपनी अकल, फिक्र और वे जदान के साथ अल्लाह पाक के साथ हो और उसकी शायानी शान, तस्बीह, तहमील, हम्द, इस्तग़फ़ार और उसकी ज़ात आलिया की बुज़ुर्गी के कलमात के साथ उसे अपनी ज़बान से बार बार उसका तज़किरा करे ताकि अल्लाह पाक के इस इरशाद पर अमल हो। तो मेरे दोस्तों नाज़रीनों, आज के दौर में आप देखो, अल्लाह को याद करने की भी फुर्सत नहीं है आज के लोगों को मेरे प्यारे दोस्तों। और आप देख सकते हो कुरान पाक में अल्लाह ताला ने जो पिछली कौमें आई हैं उन पे दोस्तों किस तरह से दर्दनाक अजाब दिया था। वो भी खाते थे, पीते थे, सोते थे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर भी जरूर कर दिया करो और अपने दीन इस्लाम की बात जरूर से न करो, क्योंकि इससे आखिरत शायद समझ जाएगी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, सूरतुल अहज़ाब में 44 और 41 नंबर में अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए ईमान वालो, अल्लाह ताला का जिक्र करो बहुत ज़्यादा और सुबह शाम उसकी तस्बीह करो और उस पर भी अमल हो जो अल्लाह पाक ने सूरतुल अहज़ाब में मोमिनीन के सफ़त के तौर पर जिक्र फरमाया है। तो दोस्तों, और कसरत के साथ अल्लाह ताला का जिक्र करने वाले मर्द और औरतें, उनके लिए अल्लाह ताला ने अपनी बख्शिश और अजर अजीम तैयार रखा है। तो मेरे दोस्तों, अल्लाह ताला ने अपने जिक्र का मर्तबा हर चीज़ से बुलंद किया है। चुनाचा सूरतुल अनकबूत में इरशाद है, वला ज़िक्रुल्लाहिल अकबर। तो आयत 45 यानी 45 में है, और अल्लाह ताला का जिक्र हर से बड़ा है। लेकिन मेरे दोस्तों, आज के दौर में देख लो, कोई भी दोस्त अगर मेरा होगा, उसे फिक्र सिर्फ क्या होती है कि सुबह उठूं, मुझे ज़्यादा पैसा कमाना है, ज़्यादा भाग दौड़ करनी है, उसके देना है, उसका देना है, खाली दुनिया की पड़ी है। अरे अल्लाह के बंदो, ए नेक बंदो, ए ईमान वालो, कम से कम सोचो कि हमारे से जो पहले चले गए हैं, क्या वो दुनिया में कमा के क्या कर गए हैं, क्या हासिल किया है। कारून को देख लो अल्लाह ताला ने, नमरूद को देख लो, फिरौन को देख लो, शद्दाद को देख लो। लेकिन ये सब अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इबरत दी है हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए कि अल्लाह का जिक्र ही सबसे बेहतर है। और जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह पाक के जिक्र को दिलों की ज़िंदगी की दलील करार दिया है। सही बुखारी में इरशाद ग्रामी है, मसलन दोस्तों, जो अपने परवरदिगार का जिक्र करता है उसकी मिसाल और जो जिक्र नहीं करता उसकी मिसाल ऐसे है जैसे जिंदा और मुर्दा की। ये याद रखना। और आजकल के दौर में हम लोग किस तरह से दोस्तों, जिक्र के बजाय हम तो दुनिया के पीछे पड़े हैं, तो हम तो मुर्दा से भी बदतर हैं दोस्तों। दुनिया की हर वक्त सोचते हैं और अपने बच्चों को भी हम दुनिया के बारे में समझाते हैं कि तुम्हें बड़ा होके वो बनना है और बड़ा होके फलाना ढिगड़ा बनना है। नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिका। दुआ व जिक्र के साथ साथ दोस्तों, दुआ और जिक्र अल्लाह का भी एक दूसरे में दाखिल होते हैं, यानी एक ही इबारत में दोनों दाखिल होते हैं और कभी एक दूसरे के सयाक में होते हैं। जैसा कुरान करीम की एक ही आयत में इसकी मिसाल मौजूद है। सूरतुल आल इमरान आयत 191 में है दोस्तों। ये मैं आपको तर्जुमा बताऊंगा। वो जो अल्लाह ताला का जिक्र करते हैं खड़े हुए, बैठे हुए और पहलू के बल होते हुए, और आसमानों और ज़मीनों के पैदाइश में गौर फिक्र करते हैं, तो कहते हैं, ए हमारे परवरदिगार, आपने ये मकसद पैदा नहीं फरमाया। आप पाक हैं
بس ہمیں جہنم کے عذاب سے بچائیں۔ تو دوستو یہی میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں میرے پیارے ناظرین، یہی پیارے میں ناظرینوں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ سے ہر وقت ہر انسان کو چاہیے کہ وہ اپنی مغفرت کے لیے اس کے سامنے گڑ گڑائے۔ دوستو ہم جب اللہ تعالیٰ آسمانی بجلی گڑ گڑاتا ہے تو ہر کوئی دہشت میں ہو جاتا ہے، لیکن کبھی تم جانوروں کو دیکھنا، کسی جانور کو وہ کتنا خوف زدہ ہوتے ہیں اس بجلی سے، کیونکہ وہ اللہ پاک کو جانتے ہیں، اس کے عذاب کو جانتے ہیں۔ لیکن انسان کے ساتھ دوستو کچھ بھی نہیں ہوتا، یہی میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں۔ اس آیت میں اللہ پاک نے ایک ہی عبارت میں اپنے فرما بردار بندوں کا ذکر کرنا بھی بتایا، اور دعا مانگنا بھی، اور سبحانکا میں ذکر ہے، ساتھ ہی آگے جہنم کے عذاب سے بچنے کی دعا بھی۔ دعا اور ذکر الہی سب عبادت اسلامیہ میں جا بجا بکھر ہے، بکھرے پڑے ہیں۔ نماز، روزہ، حج وغیرہ سب دعاؤں اور اذکار سے اس طرح بھرے پڑے ہیں کہ ان کے بغیر وہ کامل نہیں ہوتے۔ فرائض کے علاوہ بھی تہجد، اعتکاف، زکوٰۃ وغیرہ سب اعمال دعا اور ذکر الہی سے عبارت میں، بلکہ مسلمان زندگی کے سب معاملات و معمولات میں ہر موقع و محل میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتا ہے، صبح بھی اور شام بھی، حتیٰ کہ ہر حالت میں و کیفیت میں۔ شاید یہی وجہ ہے کہ دعاؤں اور اذکار کی کتابیں سب و روز کی انسانی مصر و فیات کے عنوانات سے مرتب کی گئی ہیں۔ سونا، جاگنا، کام پر جانا، لوگوں سے ملاقات کرنا، مجلس میں بیٹھنا، کھانا پینا، سفر پر جانا، مریض کے عیادت کرنا، حالات کے پریشان ہونا، دشمن کا سامنا کرنا، بیمار ہونا، کامیابی پانا، شادی، خوشی، اولاد اور رزق کی وسعت وغیرہ سب عنوانات ان کتابوں میں ملتے ہیں۔ چنانچہ دعاؤں اور اذکار کی بعد کتابوں کے تو نام ہی عمل الیومی واللیلۃ ہے، یعنی ایسی دعائیں اور اذکار جنہیں مومن سب روز اپنی زبان پر رکھتا ہے اور اپنے رب تعالیٰ کا قرب پاتا ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، سب روز کی دعاؤں اور اذکار کے فائدے بھی سمجھ لینا۔ سب روز کی ان دعاؤں اور اذکار پر عمل کے فائدے میں سے ایک یہ بھی ہے کہ مومن کی عادات عبادات بن جاتی ہے۔ مسلمان اپنی عادات کے اعمال کو اس کے لیے بنائے گئے اذکار اور دعاؤں سے اطاعت خداوندی کے جذبہ سے مزین کرتا ہے، تو اس کے یہ سب کام عبادت بن جاتے ہیں اور یہ اسے رجائے الہی کا اہل بناتے ہیں۔ مثلا مسلمان جب کسی دینوی غرض سے سفر پر روانہ ہونے لگتا ہے اور اس کی مسنون دعا پڑھتا ہے تو اس سفر پر ایسی مہر لگ گئی جسے وہ صحیح آداب و سعادگی والا اور ایسے انداز کا سفر ہو گیا جس سے اس میں خیر و بھلائی آتی ہے، اور مسافر بجا طور پر اللہ تعالیٰ سے نفع مندی، سفر کی مشقتوں کی آسانی، پیچھے چھوڑ جانے والے اہل و عیال کی خیریت و حفاظت اور سلامتی و کامرانی کے ساتھ واپسی کی امید لگا سکتا ہے، اور اسی سے یہ ایک دینوی عمل عبادت بنتا ہے۔ میرے پیارے دوستو، انسان کو ہر حال میں دوستو اللہ سے ہر حال میں مانگنا چاہیے، لیکن دنیا میں دیکھ لو آج ایک بھی بھائی مجھے بتا دو کیا فکر ہوتی ہے اللہ سے رابطہ کرنے کی؟ ارے خالی بس دنیا کے اس حال میں انسان لگا ہے، اس دنیا کے پیچھے اس حال میں لگا ہے کہ میں یہ بھی کر لوں اور وہ بھی کر لوں۔ ارے یاد کرو اس زمانے میں بھی ہم سے پہلے قوم میں
1000 2000 5000 3000 سال تک لوگ جیتے تھے، ان کی خواہش بھی پوری نہیں ہوتی تھی۔ تو دوستو آج کے دور میں آج تو 50 سال تک بھی جینا مشکل ہو جاتا ہے۔ 40 سال کی عمر میں انسان بیمار ہونے لگ جاتا ہے، بلڈ بی پی ہائی شوگر پتہ نہیں کون کون سی پریشانیوں میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ ادھر شادی کر کے بھی سوچتا ہے کہ بچوں کی پرورش کیسے کروں گا، اور پھر بھی نہیں باز آتے اللہ تعالیٰ سے میرے دوست۔